सैयदा बीबी आमिना सल्लल्लाहु अलैहि फरमाती हैं कि मैंने अपने महबूब अपने लख्त जिगर हुजूर सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त 3 झंडों को 3 परचमों को जमीन के मुख्तलिफ हिस्सों में नस्ब किया हुआ देखा। आप फरमाती हैं कि पहला झंडा मुझे जमीन के शर्क में यानी मशरिक में नस्ब किया हुआ दिखाई दिया। फिर आप फरमाती हैं कि जमीन के मगरिब में मुझे दूसरा झंडा गाड़ा हुआ नस्ब किया हुआ दिखाया गया। फिर फरमाती हैं कि तीसरा झंडा मुझे काबतुल्लाह की छत पर लहराता हुआ नजर आया। सो इस हदीस मुबारका से ये वाज़ेह होता है कि ये बरमला पैगाम था कुदरत की जानिब से उस वक्त हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत के वक्त कि जो खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महबूब इलाही तशरीफ ला रहे हैं, उनकी हुक्मरानी रूए जमीन पर शर्क से गरब तक होगी। और काबतुल्लाह जो हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत से कबल दौरे जाहिलियत में 300 से जायद बुतों का मस्कन था और वहां बुत परस्ती की जाती थी, तो कुदरत ये वाज़ेह पैगाम दे रही थी कि अल्लाह का ये महबूब जो इस रूए जमीन पर तशरीफ ला रहा है, ये अपने अल्लाह के उस घर की, उस बैतुल्लाह की इज्जत को बहाल करेगा। सैयदा फातिमा बिनते अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने एक रोज हजरत उस्मान बिन अबिल आस अपने साहबजादे के साथ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत की उन मुबारक घड़ियों को शेयर किया। तो आप फरमाते हैं कि उनकी वालिदा ने फरमाया कि जब सैयदा बीबी आमिना सल्लल्लाहु अलैहा के यहाँ हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत का मुबारक वक्त आया तो मैं वहीं पर मौजूद थी। आप कहती हैं कि जब हुजूर अलैहिस्सलाम सैयदा बीबी आमिना सल्लल्लाहु अलैहा की गोद में तशरीफ लाए तो यूं लगता था जैसे नूर निकला है, और उस नूर की ताबानी और रोशनी में उसकी बरकत के सबब कहती हैं कि यूं लगता था सारा घर और सब दरो दीवार मुनव्वर हो चुकी थी, हर तरफ नूर ही नूर था। सो बाज़ अहबाब जो बाज़ दफा इनकार कर देते हैं ऐसे गैर मामूली वाकयात की, जब इनकार करते हैं तो सोचना चाहिए कि ये मुस्तनद कुतब में ये दर्ज है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तान मोहतरम, उम्मीद है कि आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। अपनी इस नशिस्त में हम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत की पुरनूर घड़ियों और उन मुबारक लम्हात के तज़किरे को कंटिन्यू रखेंगे। और अपनी इस गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ मैं इमाम बैहकी की एक हदीस मुबारका से करना चाहूँगा। इमाम बैहकी की किताब अल खसाइस अल कुबरा की जिल्द 1 में हदीस मुबारका का नंबर आता है 78। फिर इसी के साथ साथ शारह बुखारी इमाम ज़ुरकानी अल मवाहिब अल दुनिया की जिल्द 1 में हदीस मुबारका का नंबर लाते हैं 116। फिर इमाम हलबी असीरतुल हलबिया में भी इस रवायत को कोट करते हैं, इमाम तबरानी भी कोट करते हैं और इमाम अबू नुऐम भी अपने असनाद के साथ इस हदीस मुबारका को कोट करते हैं। सो कसरत के साथ मुहद्दिसीन ने इस हदीस मुबारका को कबूल किया है। सहाबी रसूल हैं हज़रत उस्मान बिन अबिल आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आपकी वालिदा माजिदा ने सैयदा फातिमा बिनते अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने एक रोज़ हज़रत उस्मान बिन अबिल आस अपने साहबजादे के साथ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत की उन मुबारक घड़ियों को शेयर किया। तो आप फरमाते हैं कि उनकी वालिदा ने फरमाया कि जब सैयदा बीबी आमिना सल्लल्लाहु अलैहा के यहाँ हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत का मुबारक वक्त आया तो मैं वहीं पर मौजूद थी। आप कहती हैं कि जब हुजूर अलैहिस्सलाम सैयदा बीबी आमिना सल्लल्लाहु अलैहा की गोद में तशरीफ लाए तो यूं लगता था जैसे नूर निकला है, और उस नूर की ताबानी और रोशनी में और उस नूर के उसकी बरकत के सबब कहती हैं कि यूं लगता था सारा घर और सब दरो दीवार मुनव्वर हो चुकी थी, हर तरफ नूर ही नूर था। सुभान अल्लाह। फिर इसके साथ साथ सैयदा बीबी आमिना सल्लल्लाहु अलैहा खुद फरमाती हैं और इमाम हलबी असीरतुल हलबिया की जिल्द 1 में सफ़ा 109 पर इस हदीस मुबारका को कोट करते हैं। सैयदा बीबी आमिना सल्लल्लाहु अलैहा फरमाती हैं कि मैंने अपने महबूब अपने लख्त जिगर हुजूर सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त 3 झंडों को 3 परचमों को ज़मीन के मुख्तलिफ हिस्सों में नस्ब किया हुआ देखा। आप फरमाती हैं कि पहला झंडा मुझे ज़मीन के शर्क में यानी मशरिक में नस्ब किया हुआ दिखाई दिया। फिर आप फरमाती हैं कि ज़मीन के मगरिब में मुझे दूसरा झंडा गाड़ा हुआ नस्ब किया हुआ दिखाया गया। फिर फरमाती हैं कि तीसरा झंडा मुझे काबतुल्लाह की छत पर लहराता हुआ नजर आया। सो इस हदीस मुबारका से ये वाज़ेह होता है कि ये बरमला पैगाम था कुदरत की जानिब से उस वक्त हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत के वक्त कि जो खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महबूब इलाही तशरीफ ला रहे हैं, उनकी हुक्मरानी रूए ज़मीन पर शर्क से गरब तक होगी। और काबतुल्लाह जो हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत से कबल दौरे जाहिलियत में 300 से जायद बुतों का मस्कन था
اور وہاں بت پرستی کی جاتی تھی، تو قدرت یہ واضح پیغام دے رہی تھی کہ اللہ کا یہ محبوب جو اس روئے زمین پر تشریف لا رہا ہے، یہ اپنے اللہ کے اس گھر کی، اس بیت اللہ کی عزت کو بحال کرے گا۔ سو بعض احباب جو بعض دفعہ انکار کر دیتے ہیں ایسے غیر معمولی واقعات کی، جب انکار کرتے ہیں تو سوچنا چاہیے کہ یہ مستند کتب میں یہ درج ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو اس کا حوالہ بھی دیا کہ امام حلبی السیرۃ الحلبیہ میں اس کو کوٹ کرتے ہیں، اور کثرت کے ساتھ محدثین ان واقعات کو لیتے ہیں۔ سو ہمیں ان واقعات پر تأمل کرنے کی بجائے، تردد کرنے کی بجائے، ایمان کے نور سے ان کو دیکھنا چاہیے اور غور کرنا چاہیے، تاکہ ہمیں بھی بحیثیت مسلمان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی ان مبارک گھڑیوں سے کچھ فیض مل سکے۔ اب میں یہاں پر گفتگو کی آخری حدیث مبارکہ کوٹ کرنا چاہوں گا، جسے امام بہقی الخصائص الکبریٰ کی جلد 1 میں صفحہ 46 اور 47 پر لاتے ہیں۔ یہ روایت نہایت ایمان افروز ہے۔ عشرہ مبشرہ کے ایک صحابی ہیں حضرت عبد الرحمن بن العوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کی والدہ سیدہ شفا فرماتی ہیں اپنے بیٹے سے کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت ہوئی تو سیدہ بی بی آمنہ کے پاس میں بھی موجود تھی۔ آپ فرماتی ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سب سے پہلے میرے ہاتھوں میں ہی تشریف لائے۔ تو آپ کہتی ہیں کہ جب میں نے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی باہوں میں لیا ہوا تھا تو عین اس وقت مجھے غیب سے ایک آواز آئی اور کہنے والے نے کہا کہ اے اللہ کے حبیب، آپ پر اللہ کی رحمت نازل ہو، آپ پر آپ کا رب رحمت کے پھول برسائے۔ قربان جائیے۔ فرماتی ہیں کہ جب یہ آواز تھمی تو زمین کے شرق اور غرب، مشرق اور مغرب مجھ پر واضح ہو گئے، حتیٰ کہ فرماتی ہیں وہ لخت جگر جو میری باہوں میں تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے جسم اقدس سے وہ نور پھوٹ رہا تھا، وہ نور کی فراوانی تھی کہ کہتی ہیں کہ اس نور کے سبب میں نے جہاں زمین کے مشرق اور مغرب دیکھ ڈالے، وہیں پر میں نے اس دور کی سپر پاور رومن امپائر کے محلات تک دیکھ لیے۔ قربان جائیے۔ یہ سیدہ شفا کا قول ہے۔ آپ فرماتی ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب جوان ہو گئے، حتیٰ کہ 40 برس کی عمر مبارکہ میں اعلان نبوت فرما دیا، اس وقت تک فرماتی ہیں کہ میرے ذہن میں آقا کی ولادت کی وہ گھڑیاں نقش تھیں۔ تو جب حضور نے اعلان نبوت فرمایا تو میں نے سب سے پہلے جو خواتین جنہوں نے اسلام قبول کیا، فرماتی میں بھی ان میں شامل تھی، چونکہ مجھے وہ ذہن میں نقش تھا سارا واقعات، اپنے آقا کی ولادت کے واقعات، تو میں نے بلا تعمل اور بلا تردد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت پر ایمان لانے کا فیصلہ کیا۔ سو دوستو، یہاں پر ایک بات غور کیجئے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کی ان مبارک گھڑیوں اور ان مبارک لمحات نے وہ سبب بنے ہیں عشرہ مبشرہ کے ایک صحابی حضرت عبد الرحمن بن العوف کی والدہ کے اسلام قبول کرنے کے۔ سو قربان جائیے، ہمیں بھی ان واقعات سے، غیر معمولی واقعات سے فیض حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی پر کسی شاعر نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں کیا ڈوب کر لکھا کہ نصیب چمکے ہیں فرشیوں کے، نصیب چمکے ہیں فرشیوں کے کہ عرش کے چاند آ رہے ہیں، نصیب چمکے ہیں فرشیوں کے کہ عرش کے چاند آ رہے ہیں، جھلک سے جن کی فلک ہے روشن وہ شمس تشریف لا رہے ہیں، جھلک سے جن کی فلک ہے روشن وہ شمس تشریف لا رہے ہیں۔ گفتگو میں جہاں کہیں مجھ سے غلطی ہوئی ہو، میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں معافی کا طلبگار ہوں۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے پیارے محبوب محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کی اور میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان پرنور اور پرکیف گھڑیوں اور لمحات سے فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلی نشست تک کے لیے محمد حسن کو اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔